वजीफ़ा फॉर हाजत के मौजूद सामीन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे, जहाँ कहीं भी होंगे बहुत खुश होंगे। 9 रजब आने वाली है। 9 रजब हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सबसे छोटे कम सिन बेटे 6 महीने के बेटे और करबला के सबसे छोटे फातिह शहीद हज़रत अली असगर अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन है। उसी हवाले से क्योंकि उनका विलादत आ रही है तो उनके हवाले से उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए समझे मैं आपको औलाद का वजीफ़ा, बेहतरीन वजीफ़ा, 110% काम करने वाला वजीफ़ा आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। मगर हरगिज़ ये शर्त नहीं है कि इस वजीफ़े को आपने 9 रजब को ही करना है। जी नहीं, ये वजीफ़ा आप किसी भी दिन किसी भी मंथ में कर सकते हैं। ये वजीफ़ा इतना पावरफुल है कि जिसने भी आज तक किया है उसको अल्लाह ने औलाद की नेमत से नवाजा है। ये 110% काम करने वाला वजीफ़ा है। इसके करने वालों को कहा जाता है कि उसको अल्लाह कभी भी इंशाअल्लाह खाली हाथ नहीं लौटाता। और अगर वास्ता हज़रत अली असगर का दे दिया जाए तो फिर इस वजीफ़े को 4 चांद लग जाते हैं। जिन लोगों ने भी इसको किया है उनके कमेंट्स में ज़रूर शो करूँगी ताकि आपको पता चले कि ये वजीफ़ा कितना पावरफुल है और आपको भी हौसला मिले और फिर आप भी इंशाअल्लाह ताला इसको करें। इजाज़त के लिए आपको वीडियो को शेयर करना होगा और कमेंट में सुभान अल्लाह या माशाअल्लाह लिखना होगा तो आपको ऑटोमेटिकली इजाज़त मिल जाएगी। इजाज़त इसलिए रखी गई है मैंने ताकि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा बे औलाद लोगों तक पहुँचे। वजीफ़े की तरफ आते हैं। ये वजीफ़ा आप किसी भी वक्त कर सकते हैं, किसी भी दिन कर सकते हैं, किसी भी महीने में कर सकते हैं। इसकी कोई शर्त नहीं है, बार बार बता रही हूँ। अच्छा, दिन किस वक्त करना है और दिन तो मैं वैसे तो ये आप इसमें कोई शर्त नहीं कि किसी भी वक्त कर सकते हैं, लेकिन मैं अगर प्रेफर करूं या मैं अगर कहूं तो आप लोग इसका दिन रखा करें जुमेरात मगरिब के बाद शब जुमा लग जाती है, ये बेहतरीन दिन है। इस दिन ज़रूर करा करें। कोई भी वजीफ़ा स्पेशल वजीफ़ा स्टार्ट करना हो तो ज़रूर इसी से स्टार्ट किया करें। मेरी हमेशा यही कोशिश होती है। उसकी वजह यह है कि हफ़्ते के 7 दिनों में अल्लाह ताला ने जुमेरात और ख़ास तौर से शब जुमा यानी जुमे को और जुमेरात की रात को बहुत फजीलत दी है। उसमें किए जाने वाले अमाल वज़ाहिर दुआएँ इबादत नेकियां इनका जो है 50 गुना ज़्यादा इसका जो है वो बढ़ जाता है, वैल्यू बढ़ती है बाकी दिनों के मुकाबले में। तो मैं तो कोई ख़ास स्पेशल वजीफ़ा कोई करने वाली होती हूँ अपनी हाजत के लिए तो मैं जुमेरात की मगरिब के बाद यानी कि शब जुमा लग जाता है, जुमे का दिन शामिल हो जाता है। आपको पता होगा कि इस्लामिक महीने में मगरिब के बाद जो है दूसरा दिन शामिल हो जाता है यानी वो स्टार्ट हो जाता है। तो मैं जुमेरात के मगरिब के बाद का दिन और जुमे के दिन रखती हूँ। अच्छा जी, वैसे आप किसी भी वक्त कर सकते हैं। 2 नफल आपको सलातुल हाजत के पढ़नी है, ठीक है। और उसके बाद आपने जाए नमाज पर बैठकर 11 बार दुरूद शरीफ दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है और फिर 7 मरतबा सूरह फातिहा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम यानी सूरह फातिहा पढ़नी है। फिर जब सूरह फातिहा पढ़ लें तो इसी सूरह फातिहा की एक आयत है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये आपको 100 दारे यानी कि एक तस्बीह पूरे पढ़नी है। फिर आखिर में दोबारा 11 बार दुरूद शरीफ यानी दुरूद इब्राहिमी पढ़ लीजिए। साथ में आपने 1 गिलास 1 जग 1 लीटर 1.5 लीटर 3 लीटर पानी बोतल बना लीजिए। कम से कम बड़ी बोतल पानी की रखिए और उसके ऊपर ये वजीफ़ा जो आपने पढ़ा है दुआएं पढ़ी हैं और इसको दम कर दीजिए। वजीफ़ा आपका मुकम्मल हो गया। पानी का क्या करना है वो मैं आपको आखिर में बताती हूँ। उसके बाद आपने हाथ उठाने दुआ के लिए। दुआ की जो ये अल्फाज हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और यही अल्फाज होने चाहिए। चाहे तो इन लफ्ज़ों को याद कर लें या फिर इनको कहीं लिख लें। वजीफ़े को कम से कम 2 से 3 या 4 दफ़ा करने से पहले ज़रूर देख लिया करें ताकि किसी भी किस्म की कोई गलती या कमी ना होने पाए। अल्फाज ये होंगे आपके दुआ के, हाथ उठाइए और अगर आपकी आंखों में आंसू आ जाएं अपनी हाजत के लिए तो परवरदिगार आपकी दुआ को फ़ौरन कबूल करता है। अल्फाज आपके ये होंगे, या अल्लाह अकेली ज़ात तो आपकी अच्छी लगती है, हम तो औलाद वाले अच्छे लगते हैं। या अल्लाह आपको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के 6 महीने के छोटे बेटे हज़रत अली असगर का वास्ता हमको सही और सालिम और अच्छे नसीबों वाली औलाद अता कर।
اور اولاد کے لیے یا کسی بھی وجہ دعا مکمل مانگا کریں. اولاد آپ کو نامکمل بھی اللہ دے سکتا ہے اور مکمل بھی دے سکتا ہے، اس لیے اللہ سے پوری دعا مانگا کریں، مکمل دعا مانگا کریں، اچھی نصیبوں والی ہو، اچھے نصیب ہوں اس کے اور مکمل ہو، یہ مانگیے. اور بس اس کی جو دعا کے الفاظ میں دوبارہ بول دیتی ہوں. یا اللہ اکیلی ذات تو آپ کی اچھی لگتی ہے، ہم تو اولاد والے اچھے لگتے ہیں. یا اللہ آپ کو امام حسین کے 6 مہینے کے سب سے چھوٹے بیٹے حضرت علی اصغر علیہ السلام کا واسطہ ہم کو اچھے نصیبوں والی اور صحیح اور سالم اولاد عطا کر. بس آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا. دن میں کسی بھی وقت آپ نے ایک یہ تسبیح اس کی بھی پڑھ لینی ہے، ربی لا تذرنی فردہ وانت خیر الوارثین، اور اس کے بعد آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا. اچھا، پانی کا آپ کو کیا کرنا ہے؟ جو پانی آپ نے بنایا ہے کوشش یہ کریں کہ پورے دن میں آپ جب بھی آپ کو پیاس لگے پانی پینا ہو آپ اسی پانی کو پئیں. چائے بنا رہی ہیں، پوری چائے مکمل ہو جائے تو ایک گھونٹ پانی کا اس میں ڈال لیجئے، چائے آپ پوری اور چائے پی لیں. جوس بنا رہی ہیں، اسی پانی کا استعمال کریں کہ 2 گھونٹ ڈال دیں. کچھ بھی ہے، لکوڈ کی کوئی بھی چیز ہے، آپ اس کو اسی پانی کا استعمال کر لیں، 2 گھونٹ 3 گھونٹ. جب بھی پیاس لگے آدھا گلاس یہی پانی پئیں. جب ختم ہونے لگے، اینڈ پر آنے لگے، آدھی سے بوتل نیچے ہو جائے، دوبارہ بھر لیں، ریفل کر لیں گی، دوبارہ سے وہ پانی بن جائے گا. اور پورے دن میں آپ بھی پئیں اور کوشش کریں اپنے شوہر کو بھی پلائیں انشاءاللہ تعالیٰ. پھر نیکسٹ ڈے جب آپ یہ عمل کریں گی، یہ عمل آپ نے کم سے کم 7 دن کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. بہت جلد آپ خوشخبری سنیں گی. کمنٹ باکس میں لوگوں کے کمنٹس دیکھ کے ہی آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ان لوگوں نے کتنا فائدہ اٹھایا. کمنٹس اتنے تھے کہ اگر میں کمنٹس ہی شو کر دوں اور ڈالتی جاؤں تو یقین مانیں یہ ویڈیو پتہ نہیں کس ٹائم تک پہنچ جائے. ویڈیو کو شارٹ کرنے کے لیے سلیکٹو میں نے جو ہے کمنٹس لوگوں کے اٹھائے ہیں، آپ کو اندازہ ہوگا. اور انشاءاللہ تعالیٰ مجھے پوری امید ہے کہ اگر آپ نے خلوص دل کے ساتھ اس وظیفے کو کیا تو انہی کمنٹس میں ایک دن آپ کا بھی کمنٹ ہوگا اور آپ بھی یہ خوشخبری سنانے والی ہوں گی کہ ہم نے یہ وظیفہ کیا اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی اولاد نصیب کری. اپنے شوہر کو بھی یہ پانی پلائیے، خود بھی پانی پیتے رہیے. 7 سے 8 دن وظیفہ جاری رکھیے انشاءاللہ تعالیٰ. دیکھیے گا پہلے مہینے میں ہی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اللہ خوشخبری سنائے گا. اگر پہلے مہینے میں خوشخبری نہیں سناتا تو پھر جیسے دوبارہ آپ پیریڈ سے فارغ ہوں تو پھر دوسرے مہینے نیکسٹ منتھ پھر یہ 1 ہفتہ اس عمل کو کریے انشاءاللہ تعالیٰ. کسی کو پہلے مہینے میں لیے کسی کو خوشخبری، کسی کو دوسرے مہینے تو کسی کو تیسرا مہینے، لیکن آپ کو بھی انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد مل جائے گی. بس امید اللہ تعالیٰ سے ضرور رکھیے، امید نہیں ٹوٹنی چاہیے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. لائک ضرور کر دیا کریں. لائک کرنے کا مقصد اس لیے ہوتا ہے کہ یوٹیوب کو آپ بتا سکے کہ ہمیں یہ ویڈیو، ہمیں اس کے وظائف پسند آ رہے ہیں، یہ چینل ہمیں اچھا لگ رہا ہے، تاکہ وہ ہماری دعاؤں کو، ان وظائف کو آگے پروموٹ کرے. میں نے اکثر دیکھا ہے کہ گانے بجانے اور فلمیں اور ڈراموں کے جو ہیں چینلز کو، ان کی ویڈیوز کو لائک ملتے ہیں، اسی لیے جو یوٹیوب ہے انہی کو آگے بڑھاتا ہے. آپ لوگ جب ویڈیو دیکھنا شروع کیا کریں تو فوراً ایک لائک کا بٹن دبانے میں سیکنڈ لگتے ہیں، مائکرو سیکنڈ لگتا ہے یار، وہ دبا دیں. آپ کی ویڈیو لائک بھی ہو گئی، آپ کا اس میں جو ہے صدقہ جاری میں حصہ بھی ڈل گیا. اور شیئر کرنا ضروری ہے، اجازت کے لیے میں نے بتا دیا ہے آپ کو. تو امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. دعاؤں میں اپنی مجھے خاص طور سے یاد رکھیے گا کہ میں اسی طرح اچھی ویڈیو اور وظائف اور دعائیں آپ کے لیے لاتی رہوں اور میری حوصلہ افزائی بھی ہوتی رہے. یہ بھی دعا کریے گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے اتنا حوصلہ اور طاقت بھی دے. باقی اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.